हाथ रखेंगे और खुदावंद का शुक्र करेंगे कि खुदावंद हमेशा की तरह अपने लोगों के बीच में मौजूद है। प्रेज गॉड। आज हमारे बीच में एक वर्शिपर ने पाकिस्तान से आना था, मगर किसी वजह से वो नहीं आ सके, तो भी हम खुदा का शुक्र करते हैं सब बातों के लिए। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है, उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है, और वही है जो हमारी ज़िंदगी के अंदर हर एक चीज़ का वक्त मुकर्रर करता है। हालेलुया। इंसान अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता। मैं ख़ास तौर पे ईमानदारों की बात कर रहा हूँ। ईमानदारों की ज़िंदगी में हर एक लम्हा खुदा की तरफ से डिसाइडेड है। उनकी हर एक मूवमेंट जो है खुदा की तरफ से डिसाइडेड है। हर बात खुदा की तरफ से डिसाइडेड है। हमारा यहाँ पर जमा होना खुदा की तरफ से है और हर बात में खुदा शामिल है। पिछले हफ्ते हमने दूसरे मददगार जो कि रूहुल कुद्दस, उसके बारे में सीखना शुरू किया कि किस तरह से रूहुल कुद्दस जो है वो नए ऐदनामे कलीसिया के लिए यीशु मसीह की तरफ से दूसरे मददगार के तौर पर भेजा गया है, और किस तरह से रूहुल कुद्दस जो है वो हमारी मदद करता है खुदा के साथ चलने के लिए। हालेलुया। याद रखिए, अगर पाक रूह हमारे साथ नहीं तो हम खुदा के साथ एक लम्हा भी नहीं चल सकते। ये पाक रूह है जो हमें ड्राइव करता है। ये पाक रूह है जो हमें लेकर चलता है। ये पाक रूह है जो हमारे ज़हनों को, सोचों को कंट्रोल करता है। ये पाक रूह है जो हमें इस काबिल करता है कि हम उसकी प्रेजेंस में ठहर सकें। बगैर रूहुल कुद्दस के हम उसकी प्रेजेंस में नहीं ठहर सकते हैं। ये पाक रूह मुमकिन करता है कि हम उसकी प्रेजेंस को एंजॉय कर सकें। हालेलुया। क्योंकि वो खुदा का रूह है। और पिछले हफ्ते हमने रूहुल कुद्दस के हवाले से बहुत सी बातें सीखी, मगर कुछ बातें मैं रिपीट करना चाहता हूं ताकि जो नए लोग आए हैं उनको इस बात के बारे में पता चले कि रूहुल कुद्दस कौन है। और पिछले हफ्ते हमने पहली खास बात यह देखी कि रूहुल कुद्दस जो है वो तस्लीस का तीसरा अकनूम है और अपनी जात में इलाही है और खुदा है। दूसरी बात हमने ये देखी कि रूहुल कुद्दस जो है वो खुदा बाप और खुदा बेटे दोनों का रूह है, जिसको रूहुल कुद्दस बोला गया है। इसलिए बाइबल मुकद्दस में उसको किसी जगह पर बाप का रूह, किसी जगह पर बेटे का रूह बोला गया है। तीसरी बात हमने ये सीखी कि खुदा बाप और खुदा यीशु मसीह तो आसमानों में है, मगर रूहुल कुद्दस जमीन पर हमारे साथ, हमारे अंदर रहता और सुकूनत करता है। चौथी बात हमने ये देखी कि जब हम जमीन के ऊपर रहते हैं और रूहुल कुद्दस जमीन पर है तो हम रूहुल कुद्दस का मकदस हैं। हम रूहुल कुद्दस की सुकूनत गाह हैं। हम खुदा का घर, खुदा की हैकल हैं जहां पे रूहुल कुद्दस रहता है। पांचवी बात हमने ये देखी कि रूहुल कुद्दस कोई कुव्वत नहीं है, रूहुल कुद्दस कोई फरिश्ता नहीं है, रूहुल कुद्दस कोई हवा नहीं है, कोई रोशनी नहीं है, बल्कि वो एक कामिल शख्सियत है जिसके अंदर अक्ल है, जिसकी मर्जी है, जिसके जज्बात हैं। और हमने पिछले हफ्ते बहुत से हवाला जात से उसकी अक्ल के बारे में, उसकी मर्जी के बारे में, उसके जज्बात के बारे में देखा और सीखा कि किस तरह से वो हवा या कुव्वत नहीं है, बल्कि वो एक कामिल शख्सियत जो अपने अंदर मर्जी रखती है, अक्ल रखती है, जज्बात रखती है। छठी बात हमने ये देखी कि पुराने ऐहदनामा के अंदर रूहुल कुद्दस के बहुत से नाम थे, जिसके अंदर रूह कुद्स, रूह अल्लाह, खुदा की रूह, नेक रूह, नई रूह और बहुत से हमने नाम देखे। मगर नए ऐहदनामा में यीशु मसीह खुदावंद ने हमें रूहुल कुद्दस का एक नया नाम दिया है जो कि है दूसरा मददगार, अनदर कंफर्टर। आए मेरे साथ निकालें, हम अपना मरकजी हवाला दोबारा पढ़ेंगे, यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब, और पढ़ें जी जरा उसकी 15 से 17 आयत। क्या लिखा है खुदा के कलाम में? अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे, और मैं बाप से दरख्वास्त करूंगा तो वो तुम्हें दूसरा मददगार भेजेगा कि अबद तक तुम्हारे साथ रहे, यानी रूहे हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है,
तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। हाँ जी, तो खुदावंद यीशु मसीह जो है जब अपने शागिर्दों को रूहुल कुदस मुतारफ करवाते हैं तो वो उसका एक नया नाम दूसरे मददगार के तौर पर मुतारफ कराते हैं। तो नए अहद की जो कलीसिया है उसके लिए रूहुल कुदस के बहुत से नाम लेने की जरूरत नहीं है, या उसको मुख्तलिफ बातों से जानने की जरूरत नहीं है कि पाक रूह के क्या क्या नाम और क्या क्या मायने हैं। हमें यीशु मसीह ने आसान एक नाम बता दिया है और वो है दूसरा मददगार। हालेलुया। और वो दूसरा मददगार किसका है? ईमानदारों का। ईमानदारों की जिंदगी के अंदर रूहानी तरक्की के लिए वो दूसरा मददगार है। खुदा से राबता कायम करने के लिए वो दूसरा मददगार है। खुदा से बातचीत करने के लिए वो दूसरा मददगार है। खुदा की बात हम तक पहुंचाने के लिए वो दूसरा मददगार है। आज हमें नबियों की जरूरत नहीं है, फरिश्तों की जरूरत नहीं है, बल्कि रूहुल कुदस के वसीला से हम खुदा की आवाज भी सुनते हैं और रूहुल कुदस की वसीला से अपनी बात खुदा तक पहुंचा भी सकते हैं, क्योंकि वो हमारा दूसरा मददगार है। हालेलुया। आज मजीद हम रूहुल कुदस के बारे में सीखेंगे और रूहुल कुदस के 3 खास अदवार यानी 3 ऐसे दौर रूहुल कुदस के देखेंगे जो बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें नजर आते हैं। जो कि पहला दौर है पुराने अहदनामा का दौर, कि पुराने अहदनामा में रूहुल कुदस का किरदार क्या था। दूसरा नए अहदनामा का दौर, और तीसरा और आखिरी हम देखेंगे खुदावंद यीशु मसीह की जात के अंदर रूहुल कुदस का क्या किरदार था, वो दौर कैसा था। तो याद रहे कि पुराने अहदनामा के अंदर जब हम देखते हैं तो पुराने अहदनामा का आगाज ही तसलीस के साथ होता है, और तसलीस के अंदर हम यीशु मसीह को, खुदा बाप को, रूहुल कुदस को देखते हैं। पैदाइश की किताब उसका पहले बाब की 2री आयत के अंदर ही हमें रूहुल कुदस नजर आता है। और क्या लिखा है कि और जमीन वीरान और सुनसान थी और गिराव के ऊपर अंधेरा था और खुदा की रूह पानी की सतह पर। तो ये खुदा की जो रूह थी ये रूहुल कुदस था। जिस तरह से पुराने अहदनामा के अंदर रूहुल कुदस पानी की सतह पर जुम्बश करती थी, इस तरह से खुदावंद यीशु मसीह जो तसलीस का दूसरा अकनूम है, वो जब अपना जिस्म लेकर इस दुनिया में आया तो बाइबल बयान करती है कि वो भी पानियों पर चलता था। वो बहुत सी चीजों में एक दूसरे से मुमासलत रखते हैं। तो बाइबल यह बयान करती है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। यह खुदा का रूह था जो जमाना इब्तदा से कायनात की तख्लीक के अंदर हमें नजर आता है। यानी कायनात की तख्लीक के अंदर पाक रूह का बड़ा और बड़ा गहरा किरदार है। और फिर जब हम इंसान की तख्लीक देखते हैं पहले बाब की 26 आयत में, तो वहां पर लिखा कि खुदा ने कहा कि आओ हम इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबी की मानिद बनाए। यहां पर हम का लफ्ज इस्तेमाल हो, यानी खुदा के साथ कुछ और लोग भी हैं। तो ये खुदा बेटा और रूहुल कुदस थे। आओ हम, यानी इन तीनों ने मिलकर, यानी खुदा बाप ने, खुदा बेटे ने और खुदा रूहुल कुदस ने मिलकर इंसान को तख्लीक किया। और जो ये लफ्ज लिखा गया है कि आओ हम इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबी की मानिद बनाए, तो उन्होंने ये बात सिर्फ कही नहीं, बल्कि इंसान को हकीकी तौर पर अपनी सूरत और अपनी शबी पर पैदा किया। जिस तरह से खुदा एक है मगर 3 अशकाल में नजर आता है, खुदा एक है मगर वो 3 शक्लों में नजर आता है, ऐसे ही इंसान भी एक है मगर वो 3 अशकाल यानी रूह, जान और बदन के अंदर नजर आता है। हकीकी शबी दी गई इंसान को कि वो खुदा की सूरत पर रहे। और फिर पुराने अहदनामा के अंदर हम देखते हैं कि चलते हुए जब इंसान ने नाफरमानी की, तो नाफरमानी के बाद लिखा है पैदाइश की किताब उसके 3रे बाब की 22वीं आयत में लिखा, और खुदा ने कहा देखो इंसान नेकोबद की पहचान में हम में से, फिर हम का लफ्ज शुरू हो गया, एक की मानिद हो गया है। अब कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हाथ बढ़ाए और हयात के दरख्त से भी कुछ ले ले। यानी यहां पर तख्लीक में भी रूहुल कुदस नजर आ रहा है, इंसान की तख्लीक में भी रूहुल कुदस नजर आ रहा है। अब फैसला करना है कि चूंकि इंसान ने गुनाह कर दिया है, इंसान नाफरमान हो गया है, इंसान से बदी हो गई है, वो इस काबिल नहीं कि खुदा की हजूरी में रह सके। और फैसला किया जा रहा है कौन? खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह, तीनों फैसला कर रहे हैं कि अब हमने इंसान को बाग़े अदन से बाहर निकालना है।
یعنی کسی ایک بات کے اندر پیدائش کی کتاب کے اندر ہمیں ایسا نہیں کہ روح القدس کی مرضی نظر نہیں آتی. یہ صرف خدا باپ فیصلے کر رہا ہے, یہ صرف خدا بیٹا فیصلے کر رہا ہے, یہ صرف پاک روح ہے, بلکہ ان تینوں کے اندر ہمیں یگانگت نظر آتی ہے. اور یہ تینوں فیصلہ کرتے ہیں کہ اب انسان کا یہاں پر رہنا ٹھیک نہیں ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پرانے عہد نامہ کے اندر ہمیں روح القدس جگہ جگہ نظر آتا ہے. تخلیق میں نظر آتا ہے, انسان کی تخلیق میں نظر آتا ہے, یعنی کائنات کی تخلیق میں, انسان کی تخلیق میں, اور باغ عدن سے باہر نکالنے کے فیصلے میں, اور باقی سارے معاملات میں ہمیں روح القدس نظر آتا ہے. کیونکہ پاک روح جو ہے وہ زمانہ ابتدا سے اس دنیا, اس کائنات میں موجود ہے, جس کو خداوند یسوع مسیح نے میرا اور آپ کا مددگار ٹھہرایا ہے. ہیلیلویا. وہ شروع سے اس دنیا کے اندر موجود ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جب ابراہیم کو چنا تو اس کے وسیلہ سے قوم بنی اسرائیل کو تیار کیا, اور پھر قوم بنی اسرائیل میں سے موسیٰ کو چنا تاکہ موسیٰ قوم بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکالنے کا وسیلہ بن سکے. اور اگر آپ بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو یاد رکھیں کہ جب موسیٰ قوم بنی اسرائیل کو لے کر نکلا تو اس کے وہاں سے پلاننگ سے لے کے نکلنے سے لے کے بحر کلزم کے 2 ٹکڑے کرنے تک, بیابان سے وعدہ کی سرزمین تک ایک لمحہ بھی روح القدس قوم بنی اسرائیل سے جدا نہیں ہوا. گو بہت دفعہ انہوں نے گناہ کیا اور روح القدس ان سے رنجیدہ ہوا, ان کے خلاف لڑا, مگر وہ ان کے ساتھ ساتھ رہا. بحر کلزم کے 2 ٹکڑے کرنے والا روح القدس تھا, بیابان میں من برسانے والا روح القدس تھا. آئے میرے ساتھ نکالیں ایک حوالہ, یسعیاہ نبی کا صحیفہ, اس کا 63 چیپٹر, یسعیاہ 63, اور پڑھیں جی ذرا اس کی 11ویں آیت سے پڑھیں کیا لکھا ہے. پھر اس نے اگلے دنوں کو اور موسیٰ کو اور اپنے لوگوں کو یاد کیا اور فرمایا, وہ کہاں ہے جو ان کو اپنے گلا کے چوپانوں سمیت سمندر میں سے نکال لایا؟ وہ کہاں ہے جس نے اپنی روح قدس ان کے اندر ڈالی, جس نے موسیٰ کے داہنے ہاتھ پر اپنے جلالی بازو کو ساتھ کر دیا اور ان کے آگے پانی کو چیرا تاکہ اپنے لیے ابدی نام پیدا کرے, جو گہراؤں میں سے ان کو اس طرح لے گیا جس طرح بیابان میں سے گھوڑا. ایسا نہیں کہ انہوں نے ٹھوکر نہ کھائی. جس طرح مویشی وادی میں چلے جاتے ہیں اسی طرح خداوند کی روح ان کو آرام گاہ میں لائی, اور اسی طرح ہاں جی, کون آرام گاہ میں لے کے آئی جی؟ خداوند کی روح ان کو آرام گاہ میں لے کے آئی. یعنی خدا کا پاک روح جو تھا وہ لمحہ بلمحہ ہر ایک مومنٹ میں, ہر ایک بات میں, ہر ایک واقعے میں, ہر ایک چیز میں قوم بنی اسرائیل کے, موسیٰ کے, یشوع کے ساتھ ساتھ تھا, تاکہ وہ کسی طور سے جنبش نہ کھائیں, ٹھوکر نہ کھائیں. تو بھی ابلیس کا حملہ پرانے عہد نامہ کی کلیسیا پر ہوتا رہا, اور بہت دفعہ کلیسیا نے بغاوت کی. پڑھیں جی ذرا اس کو 10ویں آیت, اسی باب کی 10ویں آیت پڑھیں, کیا لکھا ہے؟ لیکن وہ باغی ہوئے اور انہوں نے اس کی روح قدس کو غمگین کیا, اس لیے وہ ان کا دشمن ہو گیا اور ان سے لڑا. ہاں جی, تو ابلیس گو روح القدس ان کے ساتھ ساتھ تھا, تو بھی ابلیس مختلف طریقے سے حملے کرتا تاکہ وہ خدا کی مخالفت میں کھڑے ہوں. اور کیا بائبل کہتی ہے کہ روح القدس ان سے لڑتا تھا, چھوڑتا نہیں تھا, کیونکہ خدا کا روح ہمارا مددگار ہے. ہیلیلویا. ہم جسم میں کمزور ہو جاتے ہیں تو بھی یاد رکھیں کہ وہ ہمیں چھوڑتا نہیں, وہ ہمیں زور عطا کرتا ہے, وہ ہمیں قوت عطا کرتا ہے, وہ ہمیں دوبارہ سے اٹھا کھڑا کرتا ہے, وہ ہمیں اس قابل کرتا ہے کہ ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکیں. اور بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ روح القدس کے وسیلہ سے وہ آرام گاہ تک پہنچے, پاک روح ان کے ساتھ ساتھ رہا, اور کسی بھی طور سے پاک روح ان سے جدا نہ ہوا, بلکہ پرانے عہد نامہ کی کلیسیا کے اندر بھی پاک روح کا بڑا گہرا کردار تھا. ہیلیلویا. ایک اور حوالہ نکالیں ذرا, حجی نبی کا صحیفہ, اس کا 2 باب, اور پڑھیں جس کی ذرا پہلی 2 آیات پڑھ لیں. کیا لکھا ہے حجی نبی کے صحیفے میں؟ 2 باب اور 4 اور 5 آیت پڑھیں ذرا. لیکن اے زربابل حوصلہ رکھ, خداوند فرماتا ہے, اور اے سردار کاہن یشوع بن یہود صدق حوصلہ رکھ, اور اے ملک کے سب لوگوں حوصلہ رکھو, خداوند فرماتا ہے, اور کام کرو کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں, رب الافواج فرماتا ہے. مصر سے نکلتے وقت میں نے تم سے جو عہد کیا تھا اس کے مطابق میری وہ روح تمہارے ساتھ رہتی ہے, ہمت نہ ہارو. ہاللویا. کیا لکھا ہے؟
मिस्र से निकलते वक्त मैंने तुमसे जो वादा किया था उसके मुताबिक मेरी वो रूह, ये रूह कुदस की बात हो रही है, तुम्हारे साथ रहती है, हिम्मत ना हारो। याद रखिए, इंसान जिस्म में रहता हुआ बाज़-औक़ात हिम्मत हार जाता है, मगर अगर आप रूह कुदस की रहनुमाई से चढ़ने वाले हैं तब पाक रूह आपको हौसला अफजाई करता है। हालेलुया। वो आपको हिम्मत देता है कि खौफ ना खा, वो संभालता है और वो कुदरत रखता है कि कैसे मर्जी तूफान क्यों ना हो, आपकी कश्ती में अगर यीशु और रूह कुदस हैं, बाहर जो मर्जी हो, याद रखें आपकी कश्ती डूबने वाली नहीं है। हालेलुया। जरूरी बात क्या है कि कश्ती में यीशु का और रूह कुदस का होना जरूरी है। वो कश्ती कलीसिया की हो सकती है, वो कश्ती आपके खानदान की हो सकती है, वो कश्ती आपकी अज़दवाजी जिंदगी की हो सकती है, वो कश्ती आपकी औलाद की हो सकती है। अगर यीशु और रूह कुदस मौजूद है तब तूफान आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। ऐसे बेशुमार हवाला जात हमें पुराने अहदनामा में मिलते हैं जहां पे रूह कुदस पुराने अहदनामा की कलीसिया के साथ साथ था, और यहां तक के जितने काम 40 सालों में बियाबान के अंदर किए गए, उन सब की समझ और हिकमत देने वाला सिर्फ एक ही था, और वो रूह कुदस था। खैमा इज्तिमा जो कि जहां पर खुदा की हजूरी रहती थी, खैमा इज्तिमा का नक्शा खुदा ने दिया, मगर उसको बनाने की हिकमत, उसको बनाने की समझ रूह कुदस ने दी, और रूह कुदस ने उसके बनाने वालों के अंदर आके उसको बताया कि ये किस तरह से उन्होंने खैमा इज्तिमा को मुरतब करना है, कैसे उसको बनाना है, क्योंकि वो उनका गाइड करने वाला मददगार था उस जमाने में भी। पढ़ें जरा खरूज की किताब उसका 31 बाब, एक्सोडस 31 1 से 5 आए, जरा पढ़ें जी जरा क्या लिखा है। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, देख मैंने बिजलीएल बनी ओरवी बिन खूर को यहूदा के कबीला में से नाम लेकर बुलाया है, और मैंने उसको हिकमत और फ़हम और इल्म और हर तरह की सनत में रूह अल्लाह से मामूर किया है, ताकि हुनरमंदी के कामों को ईजाद करे और सोने और चांदी और पीतल की चीज़ें बनाए, और पत्थर को जड़े के लिए काटे और लकड़ी को तराशे, जिससे सब तरह की कारीगरी का काम हो। हाँ जी, इनको किसने मसा किया था? रूह अल्लाह का जिक्र किया गया, यानी रूह कुदस का जिक्र किया गया है कि उन्होंने इनको समझ दी है कि इन्होंने किस तरह से लकड़ी काटनी है, किस तरह से पत्थर काटना है, किस तरह से खैमा को तरतीब देनी है, क्योंकि इनके अंदर खुदा का रूह काम करता था। तो याद रखें, अगर आपके अंदर खुदा का रूह काम कर रहा है किसी काम को तरतीब देने के लिए, तो वो काम हमेशा कामयाब होगा, नाकाम नहीं होगा। अगर खुदा का रूह आपके अंदर मौजूद है, आप रूह की रहनुमाई से चलते हैं। ऐसे बहुत से हवाला जात हम देख सकते हैं जहां पर हम पुराने अहदनामा के अंदर रूह कुदस का काम देखते हैं कि पाक रूह किस तरह से पुराने अहदनामा के मुकद्दसीन के साथ हर बात, हर काम में शरीक था। और पुराने अहदनामा की कलीसिया को, जैसे मैंने पिछली बार बताया, कि चलाने वाले 4 लोग थे, नबी थे, काइन थे, काजी थे और बादशाह थे। नबी जो था ये रूह कुदस की कुदरत से नबूवत करता था, काजी जो था ये रूह कुदस की कुदरत से फैसले करता था, काइन जो था ये रूह कुदस की कुदरत से कहानत करता था, और जो बादशाह थे वो रूह कुदस की कुदरत से हुकूमत करते थे। मगर इन चारों ओहदों में से अगर कोई शख्स नाफरमान ठहरता या रूह कुदस की नाफरमानी करता, तो रूह कुदस इनसे जुदा होता, या तो ये नालायक हरकतें करते या ये हलाक कर दिए जाते। जब तक पाक रूह इन 4 लोगों के साथ रहता, ये कुदरत के साथ खुदा का काम करते। क्यों? क्योंकि रूह कुदस उस जमाने में भी पुराने अहदनामा की कलीसिया का मददगार था। और इन चारों को अगर आप देखें तो ये वो 4 लोग थे जो पुराने अहद की कलीसिया को चलाते थे। नए अहदनामा को हम देखें तो नए अहदनामा का आगाज जो था वो रूह कुदस से हुआ। खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश, उसका पैदा होना रूह कुदस की कुदरत से था। मरियम का हामला होना रूह कुदस की कुदरत से था। फरिश्ते ने क्या बोला कि जो कुछ तेरे पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। मुकद्दसा मरियम का हामला होना पाक रूह की कुव्वत से था। यानी पुराने अहदनामा में रूह कुदस चलता आ रहा है, मगर ऐसा नहीं कि नए अहदनामा में रूह कुदस मौजूद नहीं। नए अहदनामा का आगाज भी रूह कुदस से हुआ। रूह कुदस के वसीला से यीशु मसीह मुजस्सम होकर जिस्म लेकर मरियम के बतन में आया, और मरियम का हामला होना रूह कुदस की कुव्वत से था।
اور مریم جب حاملہ ہوئی روح القدس کی قدرت سے، اور بائبل یہ بیان کرتی ہے لوکا کی انجیل میں کہ مریم یوحنا بپتسمہ دینے والے کی ماں الشبا کے پاس جب گئی تو اس کا ملنا ایسا تھا کہ لکھا کہ الشبا روح القدس سے بھر گئی۔ اگر آپ کے اندر خدا کا پاک روح ہے، آپ حقیقی طور پر خدا کے روح کے ساتھ معمور ہیں، آپ کا ملنا لوگوں کو روح القدس سے معمور کرے گا۔ اور لکھا ہے کہ الشبا روح القدس سے بھر گئی، اور صرف الشبا ہی نہیں بلکہ اس کے پیٹ میں جو بچہ تھا یوحنا وہ بھی روح القدس سے بھر گیا۔ خدا کی قدرت نے مریم کو، الشبا کو، یوحنا بپتسمہ دینے والے کو روح القدس سے معمور کیا۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح جب پیدا ہو گیا تو بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح پانی کا بپتسمہ لے کر اوپر آیا تو روح القدس کبوتر کی مانند اس کے اوپر اترا، اور یسوع مسیح لکھا کہ روح القدس سے معمور ہو گیا۔ اور جیسے ہی روح القدس سے معمور ہوا، بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ وہی روح جس سے وہ معمور ہوا تھا اس کو جنگل میں لے گئی تاکہ ابلیس کے ہاتھ سے آزمایا جائے۔ یاد رکھیں، جب ہم روح القدس سے معمور ہو جاتے ہیں، جب ہم روح القدس کی ہدایت سے چلتے ہیں، جب ہم اپنی زندگی پاک روح کی رہنمائی سے گزارنا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے روح القدس ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ہمیں آزمائش میں ڈالتا ہے، تاکہ ہم ایمان میں درجہ بدرجہ بڑھتے چلے جائیں۔ نسل انسانی کا یا ایماندار کا روح القدس کی طرف سے سب سے پہلا سبق ہی آزمائش میں جانا ہے۔ جب ایک ایماندار آزمائش میں جاتا ہے، دکھوں میں جاتا ہے، پریشانیوں میں جاتا ہے، تو اصل میں وہ گہرے میں جاتا ہے۔ ہیلیلویا! اور جب آپ گہرے میں جاتے ہیں آپ کا تعلق مضبوط ہوتا ہے۔ جب آپ گہرے میں جاتے ہیں آپ کو روح کا پھل لگتا ہے۔ جب آپ گہرے میں جاتے ہیں آپ کو روح کی نعمتیں ملتی ہیں۔ جب آپ گہرے میں جاتے ہیں آپ خدا کو سمجھنا شروع کرتے ہیں۔ جب آپ گہرے میں جاتے ہیں آپ کا کردار سنورنا شروع ہوتا ہے۔ جب آپ گہرے میں چلے جاتے ہیں یسوع آپ سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور گہرے میں بغیر آزمائش کے نہیں جا سکتے۔ کمفرٹ زون میں رہنے والا شخص کبھی گہرے میں نہیں جاتا۔ گہرے میں وہ جاتا ہے جو آزمائشوں سے گزرتا ہے، جو دکھوں سے گزرتا ہے، جو پریشانیوں سے گزرتا ہے، جو ذہنی سٹریس سے گزرتا ہے، جس کی مخالفت ہے، جس کی بدخوئی کی جا رہی ہے، جس کے کردار کو خراب کیا جا رہا ہے، جو یسوع مسیح کے نام کی خاطر دکھ اٹھا رہا ہے، جو کلام کی روشنی میں چل رہا ہے، جو سچائی کی زندگی جی رہا ہے، وہ مصیبت میں جائے گا، مشکل میں جائے گا، پریشانی میں جائے گا۔ کیوں؟ پرپس کیا ہے؟ روح القدس اس کو مضبوط کرنا چاہتا ہے۔ ہیلیلویا! روح القدس اس کے کردار کو سنوارنا چاہتا ہے، پاک روح اس کو سنبھالتا ہے۔ خدا نے یسوع مسیح کی خدمت کا آغاز ہی آزمائش سے ہوا۔ آزمائش کے بعد اس نے خدمت کا آغاز کیا، اور آپ جانتے ہیں کہ خدا نے یسوع مسیح اپنی آزمائش میں کیوں نہیں گرا؟ بائبل کہتے ہیں کہ وہ ہر ایک چیز میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا۔ وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ خداوند یسوع مسیح جب آزمائش میں گیا تو وہ روح القدس کا مقدس تھا۔ آج بہت سے ایماندار اپنی آزمائشوں میں کیوں گرتے ہیں؟ کیونکہ وہ روح القدس کا مقدس نہیں ہوتے، ان میں خدا کا روح نہیں رہتا، وہ خدا کے روح سے بات نہیں کرتے۔ جب آپ خدا کا مقدس ہوں گے آزمائش کیسی بھی ہوگی خدا کی قدرت یسوع مسیح کی طرح آپ کو سنبھالے گی۔ پر اگر ہم خدا کے روح سے خالی ہیں تو آزمائش میں ایک سیکنڈ لگے گا گرتے وقت، پر اب خدا کے روح کے ساتھ اگر آپ چلتے ہیں تو یاد رکھیں کہ آزمائش کیسی بھی ہوگی خدا کا پاک روح آپ کو سنبھالے رہے گا۔ اور وقت کیا آئے گا؟ یسوع مسیح کے سامنے ابلیس شرمندہ ہو کر واپس چلا گیا تھا، آپ کے سامنے بھی ابلیس شرمندہ ہو کر واپس چلا جائے گا، کیونکہ وہ سمجھ جائے گا کہ یہ خدا کا مقدس ہے، اس میں خدا کا روح ہے۔ پر اگر ہم خدا کے روح سے خالی ہیں تب ہم آزمائشوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ مرد خدا پالوس رسول جب کرنتھیوں کے لیے کو خط لکھتا ہے تو بڑی خوبصورت بات کہتا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تم زندہ خدا کا مقدس ہو، تم میں خدا کا روح بسا ہوا ہے۔
جب ہم زندہ خدا کا مقدس بن جاتے ہیں, جب ہمیں خدا کا روح بسا ہوتا ہے, تو یاد رکھیں مصیبتیں, مشکلیں, پریشانیاں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. وقت خراب ضرور ہوگا مگر ہمیشہ کے لیے نہیں رہے گا. خدا آپ کو نکالے گا اور سنبھالے گا اور اس بات کو ثابت کرے گا کہ میں تیرے ساتھ ہوں. ہاللیلویا. مگر خدا چاہتا کیا ہے کہ ہم روح القدس کے ساتھ فیلوشپ شروع کریں, دوسرے مددگار کو سمجھیں, اس کا مقدس بنے. متی کی انجیل سے مکاشفہ تک ہمیں روح القدس نظر آتا ہے. چاروں اناجیل کے اندر ہمیں روح القدس کی بہت بات نظر آتی ہے. اور پھر مکاشفہ کی کتاب جو کہ یوحنا عارف کی معرفت لکھی گئی, اس نے ایک ایک چیز جو اس میں قلم بند کی, اس نے پاک روح کی رہنمائی سے کی. کوئی ایک بات بائبل کی ایسی نہیں جو پاک روح کے, کتنے لوگوں کا ایمان ہے اس بات پہ؟ کوئی ایک بات ایسی نہیں جو روح القدس کی رہنمائی سے نہ لکھی گئی ہو. پھر پادری کا کلام برا کیوں لگتا ہے لوگوں کو؟ ہاں کیوں جی؟ پادری کا کلام برا کیوں لگتا ہے لوگوں کو؟ ابھی آپ نے سب نے ہاتھ کھڑا کیا کہ جی ہر ایک چیز روح القدس کی رہنمائی سے ہے. ایسے ہی ہے نا, کلام کا ایک ایک لفظ روح القدس کی رہنمائی سے ہے. پتہ ہے اس کے پیچھے لاجک کیا ہے؟ جو آوارہ لڑکا ہوتا ہے, میری بات کو دھیان سنے گا, جو آوارہ لڑکا ہوتا ہے جس کے باپ نے گھر میں قانون سیٹ کیا ہے کہ 8 بجے گھر پہنچنا ہے, تو نے شراب نہیں پینی, تو نے زنا نہیں کرنا, تو نے سگریٹ نہیں پینی, تو نے جوا نہیں کھیلنا, تو نے غلط دوستیاں نہیں پالنی, اور وہ سارے کام جب پسند کرتا ہے تو وہ اپنے باپ کا دشمن ہوتا ہے. میں آوارہ لڑکے کی بات کر رہا ہوں. ایسے ہی ہے نا, اس کو باپ برا لگتا ہے. اسی طرح سے روحانی آوارہ لوگ جو خدا کی یا خدا کے گھر کی مخالفت کرتے ہیں, ان کو خدا کے قانون پسند نہیں ہیں, خدا کے قوانین پسند نہیں ہیں, خدا کے منہ کی باتیں جو ان کی طاقت کا باعث ہیں وہ ان کو پسند نہیں. اس لیے لوگوں کو خدا کا کلام کبھی کبھی پسند نہیں آتا. لیکن اگر آپ روح کی ہدایت سے چلنے والے لوگ ہیں تو آپ کلام کو اپنی تربیت کے لیے لیں گے. آپ سمجھیں گے کہ کلام سخت ہے مگر وہ آپ کی سوچ کو تبدیل کرنے کا وسیلہ ہے. شوگر کوٹڈ کلام سنانا آسان ہے لیکن سخت کلام سنانا مشکل ہے. مخالفتیں مول لینی پڑتی ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ اگر آپ سچائی کے ساتھ کلام سنا رہے ہیں تو کلام ہی آپ کو سنبھالنے والا ہے. ہاللیلویا. دنیا آپ کو نہیں سنبھالتی. بائبل کہتی ہے کہ تمہارے ماں باپ بہن بھائی تمہیں چھوڑ جائیں گے لیکن میں تم سے دستبردار نہ ہوں گا. اگر آپ کلام پر بھروسہ کرنے والے ہیں تو کبھی جنبش نہیں کھائیں گے. ہاللیلویا. کلام ہماری قوت ہے, کلام ہمارا زور ہے, کلام ہماری طاقت ہے. کلام ہمیں اٹھا لیتا ہے, کلام ہمیں سنبھالتا ہے. کلام سخت ضرور ہے مگر ہماری تربیت کے لیے ہے. کلام ہمارے ارادوں کو تبدیل کرتا ہے. کلام ہماری روح سے بات کرتا ہے, ہماری سوچ سے بات کرتا ہے, ہمیں اس قابل کرتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ ٹھیک طور پر چل سکیں. مرد خدا یوحنا جب مکاشفہ کتاب لکھتا ہے تو پتہ کیسے اس کا شروع کیسے کرتا ہے؟ وہ لکھتا ہے کہ میں یوحنا جو تمہارا بھائی اور یسوع مسیح کی مصیبت اور بادشاہی اور صبر میں تمہارا شریک ہوں, خدا کے کلام اور یسوع کی نسبت گواہی دینے کے باعث اس ٹاپو میں تھا جو پتمس کہلاتا ہے کہ خداوند کے دن روح میں آ گیا. ہاللیلویا. یعنی مکاشفہ کی کتاب جس کو مستقبل کی رویا کی کتاب بھی بولا جاتا ہے, وہ صرف اور صرف روح القدس کی رہنمائی سے لکھی گئی ہے کہ کیا ہوگا یا کیا ہونے والا ہے. یعنی پاک روح ہی ہے جو ہمیں مستقبل کی باتیں بھی بتاتا ہے, پاک روح ہی ہے جو ہمیں ہمارا ماضی بھی بتاتا ہے, پاک روح ہی ہے جو ہمارے حال کو بھی سنبھالتا ہے. تو روح القدس جو ہمارا دوسرا مددگار ہے, جس کو خداوند یسوع مسیح نے ہمارا مددگار ٹھہرایا ہے, وہ اس لیے یہاں پر موجود ہے تاکہ ہم اس کے ساتھ اپنا ریلیشن ڈیولپ کر سکیں. میں
بذات خود جب سے یہ میں نے سیریز شروع کی ہے، میں پاک روح کو شاید 0.1% جانتا ہوں، اور خدا کا پاک روح مجھے ہر روز کوئی نہ کوئی نئی بات سکھا رہا ہے کہ ہمیں پاک روح کے ساتھ چلنا کیسے ہے، پاک روح کے ساتھ زندگی کیسے گزارنی ہے۔ پاک روح کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ روح القدس جو ہے وہ ایک شخصیت ہے، روح القدس کے جذبات ہیں، وہ آپ کی بات کو سنتا ہے۔ جب ہم اس کی مرضی کے خلاف چلتے ہیں وہ ہم سے رنجیدہ ہو جاتا ہے، جب ہم اس کی مرضی کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں وہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم کلام کی روشنی میں چلیں، وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ ایک رشتہ قائم کریں ایک شخصیت کے طور پر۔ جس دن آپ اس بات کو سمجھ جائیں گے اس دن آپ کے ساتھ پاک روح کی دوستی ہو جائے گی۔ ہیلیلویا۔ پھر پاک روح آپ کی بات سنے گا، آپ اس کی بات سنیں گے، وہ آپ کو جیسے چلانا چاہے گا آپ چلیں گے۔ اور آپ کو پتا ہے روح القدس کا ایک اور خاص کام، دوسرے مددگار کا ایک خاص کام اور کیا ہے؟ یسوع مسیح کا جلال ظاہر کرنا۔ سب بولیں گے کیا ہے جی؟ روح القدس کا ایک اور خاص کام یہ ہے یسوع مسیح کا جلال ظاہر کرنا۔ آپ اس بات کو پتہ کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح اگر اس زمین پر ہوتے تو وہ کیا کرتے؟ وہ لوگوں کو توبہ کے لیے مائل کرتے، وہ آسمان کی بادشاہت کی منادی کرتے، وہ لوگوں کو پانی کا بپتسمہ دیتے، وہ بیماروں کو شفا دیتے، وہ لنگڑوں کو چلاتے، بہروں کو کان دیتے، اندھوں کو آنکھیں دیتے، مردوں کو زندہ کرتے، بدرو گرفتاؤں کو شفا دیتے۔ یہی کرتے نا؟ یہی کچھ بائبل میں اس کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ آج روح القدس کیا کر رہا ہے؟ آج روح القدس یہ سارے کام کر رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ یسوع مسیح کا جلال ظاہر کرنے کے لیے موجود آئیں۔ روح القدس کے لیے زورہ تالیاں بجائیں گے۔ ہیلیلویا۔ آج یہ سارے کے سارے کام آج کون ہے؟ آج کون ہے جو گناہگار شخص کو توبہ کے لیے مائل کرتا ہے؟ روح القدس۔ آج کون ہے جو بپتسمے کے بعد نئی پیدائش کا تجربہ دیتا ہے؟ روح القدس۔ آج کون ہے جو بیماروں کو شفا دیتا ہے؟ یسوع کا نام ہم لیتے ہیں لیکن قوت کس کی ہے؟ روح القدس کی۔ آج کون ہے جو مردے زندہ کرتا ہے؟ آج کون ہے جو خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے؟ کیونکہ روح القدس کا دوسرا بیسک کام یہی ہے کہ وہ خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے۔ پہلے وہ ہماری مدد کرتا ہے، دوسرا کام کیا ہے جی؟ خدا کا جلال ظاہر کرنا۔ اور آج ہم جو یہاں موجود ہیں، جب ہم اپنی زندگی میں خدا کی قدرت کو دیکھتے ہیں تو یہ یسوع مسیح کا جلال ظاہر ہوتا ہے روح القدس کے وسیلہ سے، اور پاک روح کا کام ہے کہ وہ ہمیں سنبھالتا اور یسوع کے جلال ظاہر کرنے کے قابل کرتا ہے۔ ہیلیلویا۔ یاد رہے کہ روح القدس کا اور یسوع مسیح کا بڑا مضبوط رشتہ تھا، اور یسوع مسیح کی پیدائش، ہم نے پڑھا کہ پیدائش سے یسوع مسیح کے ساتھ روح القدس تھا اور موت تک روح القدس ساتھ رہا ہے۔ کس کے؟ یسوع مسیح کے۔ پیدائش پہ روح القدس ساتھ تھا، یعنی روح القدس کی قوت سے پیدائش ہوئی، موت تک روح القدس ساتھ رہا، مگر موت سے ایک دن پہلے یا کچھ گھنٹے پہلے روح القدس یسوع مسیح سے جدا ہوا، اور یہ یسوع مسیح کی تاریخ یا اس کی عمر کے آخری 3 دن جو وہ قبر میں تھا، واحد 3 دن تھے جس میں روح القدس کے ساتھ نہیں تھا۔ آپ جانتے ہیں اس کی وجہ کیا تھی؟ اگر روح القدس یسوع مسیح کے ساتھ ہی رہتا تو یسوع مسیح مر ہی نہیں سکتا تھا، کیونکہ وہ تو زندگی کا روح ہے۔ وہ اسی لیے جدا ہوا تاکہ وہ میرے اور آپ کے لیے مرے، کیونکہ اس کے مرنے کے وسیلہ سے میں نے اور آپ نے ابدی زندگی حاصل کرنی تھی۔ اگر وہ نہ مرتا، روح القدس جدا نہ ہوتا تو کبھی بھی میں اور آپ نجات نہ پاتے۔ اس لیے روح القدس جو تھا وہ کچھ دیر کے لیے، 3 دن کے لیے، جتنے دن یسوع مسیح قبر میں تھا، جدا ہوا، اور روح القدس جدا جیسے ہی ہوا، بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ یسوع مسیح نے اپنے مرنے سے پہلے زور سے چلا کے بولا، آئے باپ، آئے میرے خدا، آئے میرے خدا، کیونکہ پاک روح جو تھا وہ جدا ہو چکا تھا، تاکہ یسوع مسیح جسمانی طور پر میرے اور آپ کے لیے مرتا۔ ہیلیلویا۔ روح القدس اندر ہوتا تو یسوع مسیح کبھی بھی نہ مرتا۔ یہ تھیولوجیکل پوائنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔
अगर रूह कुदस अंदर होता तो यीशु मसीह कभी भी ना मरता, क्योंकि उसको जिंदगी का रूह बोला गया है। लेकिन कुछ वक्त के लिए रूह को, मैं इस तरह सोचता हूं इस बात को कि रूह कुदस, पाक रूह और खुदा बाप की आपस में फेलोशिप है, वो बातचीत करते हैं, वो निजात के इस अमल में सब शामिल थे। खुदा बाप ने बोला कि कौन जाएगा, पाक यीशु मसीह ने बोला मैं जाऊंगा जिस्म लेके, पाक रूह ने बोला मैं भी मदद करूंगा। और जब यीशु मसीह मसलूब होने के लिए सलीब पर लटका हुआ था तो मुझे ऐसे तो रूह कुदस से बोला होगा कि ओके आई एम गोइंग बैक फॉर 3 days, मैं 3 दिन के लिए जा रहा हूं ताकि तू कब्र में जाए, इस पूरी दुनिया, पूरी नस्ल इंसानी के लिए तू फिदिया दे, और जब 3 दिन के अंदर तू फिदिया दे देगा, तू आलम रवा में जाके कुंजियां छीन लाएगा, सब कुछ कर लेगा, मैं फिर वापस आऊंगा। और 3 दिन के लिए रूह कुदस जुदा होता है। और बाइबल यह बयान करती है कि तीसरे दिन यीशु मसीह के मुर्दा जिस्म के अंदर, जबकि वो खुद खुदा था मगर वो जिस्म लेके आया ताकि मैं और आप निजात पाए, मुर्दा जिस्म के अंदर रूह कुदस दोबारा नाजिल हुआ। हालेलुया। वो मुर्दा हाथ दोबारा शेक हुए होंगे, वो मुर्दा टांगे दोबारा शेक हुई होंगी। और बाइबल यह बयान करती है कि तीसरे दिन खुदावंद यीशु मसीह मौत को, खबर को, अबलीस को, शैतान को चीरते हुए मुर्दों में से जी उठे और कुदरत के साथ खुदा के बेटे ठहरे। और रोमियो के खत का मुसन्नफ कहता है, रोमियो पहले बाब की 30 आयत में कहता है कि जिस्म के एतबार से तो वो दाऊद की नस्ल में से था, मगर पाकीज़गी के रूह के एतबार से मुर्दों में से जी उठने के सबब से खुदा का बेटा ठहरा। यानी किसने मुर्दों में से जिंदा किया? आए रूह कुदस के लिए दोबारा तालियां बजाएंगे। यीशु मसीह को पैदा करने वाला रूह कुदस है, और यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा करने वाला भी रूह कुदस है। पढ़ लीजिए, हवाला निकालें जी, रोमियो का खत, विटनेस करें इस बात को। रोमियो का खत उसका पहला बाब, और पढ़े जी 3 आयत में क्या लिखा है। अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की निस्बत वादा किया था, जो जिस्म के एतबार से तो दाऊद की नस्ल से पैदा हुआ, लेकिन पाकीज़गी की रूह के एतबार से मुर्दों में से जी उठने के सबब से कुदरत के साथ खुदा का बेटा है। हालेलुया। पाकीज़गी की रूह के एतबार से मुर्दों में से, यानी मुर्दों में से जी उठने का जो वसीला बना वो रूह कुदस बना। हालेलुया। रूह कुदस ने उसको अपनी कुदरत से पैदा होने दिया, रूह कुदस ने उसको मुर्दों में से जलाया, रूह कुदस के वसीला से वो किबरिया की दैनी हाथ जा बैठा, और फिर रूह कुदस जमीन के ऊपर रह गया, क्योंकि बाप की तरफ से वादा था और यीशु मसीह की तरफ से पेशन गोई थी कि मैं तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजूंगा। और मैं सोचता हूं कि जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर जा रहा होगा, पाक रूह का नज़ूल हमें बाद में नजर आता है, मगर रूह कुदस फिर भी मौजूद था जमीन पे, और वो खुशी से देख रहा होगा कि जिस काम के लिए यीशु को जिस्म दिया था उस काम में उसने फतह पाई है। अब मैं मौजूद हूं उस काम को जो यीशु मसीह ने किया है दुनिया के आखिर तक कंटिन्यू करने के लिए। हालेलुया। खुदा का पाक रूह उस वक्त से परमानेंटली इस दुनिया में दूसरे मददगार के तौर पर मौजूद है, ताकि वो मेरी और आपकी मदद कर सके। अगर वो ना हो तो याद रखें कि हमारी मदद कोई नहीं कर सकता। ये पाक रूह है जो हमारी मदद के लिए दूसरे मददगार के तौर पर यहां पर मौजूद है, ताकि हम सब उसके वसीला से खुदा के साथ मिलाप कर सकें। आने वाले दिनों में मैं आपको मजीद रूह कुदस की नेमतों, बरकतों, फलों के बारे में और पाक रूह के क्या काम है बताऊंगा, कि पाक रूह किस तरह ईमानदारों की जिंदगी में उनको रूहानी तौर से तरक्की देता है। और सबसे बड़ी बात, पाक रूह, याद रखें, मैं पिछले दिनों क्लास ले रहा था, मैं क्लास में बात बता रहा था कि बहुत से ईमानदार निजात पाने के बाद पूरी जिंदगी रूह कुदस से खाली रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो रूह कुदस के साथ अपना रिलेशन डेवलप नहीं करते। वो पानी से तो पैदा होते हैं मगर रूह से पैदा नहीं होते। पानी के साथ साथ हमें रूह के साथ पैदा होना भी जरूरी है। जिस दिन आप रूह के साथ पैदा होंगे उस दिन आपकी हकीकी फेलोशिप स्टार्ट होगी। हालेलुया। इसलिए मेरी दिली दुआ है कि जितने पैगाम मैं दूं इसके बाद आप सब पाक रूह के भेद को समझें कि रूह कुदस है कौन है,
اور ہمیں کس طرح سے پاک روح کے ساتھ کنیکشن ڈیولپ کرنا ہے, کیسے اس سے رفاقت رکھنی ہے, تاکہ جس طرح سے اس روح القدس نے یسوع مسیح کو جو ہمارا پہلا مددگار ہے مردوں میں سے جلایا, وہی روح القدس ہمیں مردوں میں سے جلائے, اور جس طرح اس نے یسوع کو جلالی بدن دیا ہمیں بھی جلالی بدن دے, تاکہ ہم اس زمین پر نہیں بلکہ آسمان کی بادشاہت کا حصہ بن سکیں. ہیلیلویا. خدا ہم سب کو برکت دیجیے.